अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन व नाज़रीन, नज़ीम बरतानिया के वस्ती शहर बर्मिंघम के अंदर हम मौजूद हैं। हमारे साथ सिलसिला अवैसिया नक्शबंदिया के सरबरा अमीर अब्दुल कदीर आवान साहब मौजूद हैं, जो कि दारुल इरफान चकवाल से जो है ताल्लुक़ रखते हैं पाकिस्तान से, और यहाँ पर जो है तबलीग व तरवीज के हवाले से साल हा साल जो है वो तशरीफ़ लाते हैं और जो तौहीद का पैगाम है, रिसालत का पैगाम है, वो दुनिया को जो है वो पहुँचाते हैं। आज बर्मिंघम के अंदर हम मौजूद हैं। हमारी खुशकिस्मती है हज़रत, पहले तो मैं बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ आपका वक्त देने का। पहले जो है एक नशिस्त नूर टीवी के ज़रिए से आपके साथ हो चुकी है तसव्वुफ़ के हवाले से। मैं जानना चाहूँगा कि अभी जो यहाँ पर जो तारकीन वतन हैं, वो अपने वतन के हवाले से उनके बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बड़े परेशान हैं, बड़े गमनाक हैं, जो वहाँ पर हालात हाज़रा हैं, जो सूरत हाल है। तो इस हालात के अंदर जो है आप क्या समझते हैं, क्या सोचते हैं, उनको क्या पैगाम देते हैं? पाकिस्तान से जो है आप आए हैं तो खैर का पैगाम ही लाए हैं, तो इस वक्त जो सूरत हाल है उस पर आप तारकीन वतन को क्या पैगाम देंगे? बहुत शुक्रिया मोहतरम। सबसे पहले तो मैं अपने नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आपका सवाल ये है कि अपने मुल्क की हालात पर जो हमारे अहबाब बाहर रहते हैं उनको क्या पैगाम दूँ। सबसे पहले हमें समझने की ज़रूरत है कि अगर कोई मुश्किल पेश आए तो उसके हल की जो कोशिश है, जब तक वो तामीरी नहीं होगी तो हल मुमकिन नहीं होगा। आज मैं जैसे वहाँ से यहाँ हाज़िर हुआ तो वहाँ के हालात में से गुज़र कर आया। यहाँ अपनी जो कम्युनिटी अल्लाह उन्हें खुश रखे, वो बड़ी मोहब्बत देते हैं और हमारा बड़ा अच्छा आपस में नशिस्त होती है, तो यहाँ भी वो सारे हालात मेरे सामने आते हैं। तो मैं अक्सर यही अर्ज़ करता हूँ कि वो रवादारी, अखलाक, तामीर, मुस्बत किरदार, ये वो हिस्से हैं जो हमारी मिरास है, बहैसियत मुसलमान हमारी ज़िम्मेदारी है और यही हल है हमारे मसाइल का। जब तक हम तलखियों में रहेंगे, जब तक हम मसाइल की निशानदेही पर बाहम दस्तो गिरवां होते रहेंगे तो ये हल नहीं होगा। मुल्क है, कौम है, हमारे इदारे हैं, हमारी आवाम है। ख़राबी होगी तो हम ही भुगतेंगे और अगर दुरुस्तगी होगी तो उसका फ़ायदा भी हमें हासिल होगा। और एक जो ज़्यादा नाजुक बात है वो ये है कि हमने इस्तेहकाम का हिस्सा भी थोड़ा बहुत देखा है, लेकिन हमारी जो आने वाली नस्ल है उसे हम क्या मुआशरा देकर जा रहे हैं। इसलिए मैं इनके दर्द को भी महसूस करता हूँ, इनकी इस फ़िक्र को अप्रिशिएट करता हूँ, लेकिन तमाम से बिला तफरीक अर्ज़ करूँगा, मजहबी रवादारी भी हो, सियासी रवादारी भी हो, मकसद तामीर हो। तखरीब से तामीर नहीं होगी। तामीर के लिए तामीरी हिस्से या अखलाकियात ही दरकार होंगे, तब हम बेहतरी कर। वहाँ से सियासतदानों या सहाफ़त के ऐवानों से जब ये तासरात आते हैं कि तारकीन वतन जो है साइकोलॉजिकली या मेंटली जो है वो अपने मुल्क के साथ वाबस्ता हैं, उनको नहीं होना चाहिए, बल्कि यहाँ की लोकल सियासत के अंदर, यहाँ के मसाइल के अंदर जो है तवज्जो देनी चाहिए, तो इस पर आपके क्या तासुरात हैं? उनके अजदाद उस मट्टी में दफन है। कितने यहाँ ज़िंदगी बसर करते हैं, दफन जाकर वहाँ होते हैं। अपनी कब्रें, अपनी यादें सारी छोड़कर कैसे कोई रह सकता है। लेकिन यहाँ जहाँ रहते हैं, यहाँ भी ज़रूरी है कि अपनी औलाद को अच्छा पढ़ाया जाए, आपस में इत्तेफाक हो। यहाँ पर रहते हुए भी अगर हम किसी बात की मुखालफत करें तो वो हदूदों का यूज़ जो लॉ ऑफ लैंड है उसका लिहाज करेंगे, अपना हिस्सा इस मुआशरे में मुस्बत अदा करेंगे, हमारे बच्चे पढ़ेंगे, अच्छी जॉब्स में जाएंगे, अच्छे कारोबार में जाएंगे, तो इस मुआशरे में भी उनका मकाम होगा और वज़न होगा। और हमारा कोई अमल न सिर्फ यहाँ, उसका इफ़ेक्ट एज अ होल नेशन तक जाता है। जैसे अभी वहाँ कोई बात हम ऐसी हो जहाँ गलती या ज़्यादती हो, तो यहाँ जो मिलता है उसे कहते नहीं कि तुम्हारी कौम, तुम्हारे मुल्क ने क्या किया। तो इसी तरह अगर मैं यहाँ हूँ तो मैं जहाँ हूँ वहाँ मुल्क और कौम का एम्बेसडर हूँ, तो मेरे रवैये, मेरी गुफ्तगू वो असर करेगी मेरी मुल्क और मेरे कौम के नाम पर।
تو یہاں جو ہمارے لوگ رہتے ہیں بڑی محنتیں کی ہیں لوگوں نے. اب میں سمجھتا ہوں تیسری جنریشن ہے یہاں پر, تو جو تھرڈ جنریشن ہے اگر اس کو ہم وہ اپنی جو نسبت ہے, اپنی جو ملک اور قوم کے ساتھ محبت ہے, اسے چھوڑ کر صرف یہ دیکھیں کہ جہاں ہم چلے گئے وہاں کے ہو جائیں, تو وہ تو ان کا تو تعلق ختم ہو جائے گا. امیر صاحب آپ دینی اور اصلی جو ہے وہ صورتحال پہ جو ہے گہری نظر رکھتے ہیں, ایک طائرانہ نظر رکھتے ہیں. میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے ایمان کی علامت ہے وطن سے محبت. آج شخصیت پرستی اور اندھی تقلید نے جو ہے اتنا اندھا کر دیا ہے کہ وطن جو ہے وہ ہمیں کم تر نظر آتا ہے, شخصیت جو ہے وہ حاوی نظر آتی ہے. تو اس گرداب سے جو ہے کیسے نکلا جا سکتا ہے؟ ہمیشہ جو معاشرہ ہوتا ہے نا, اس کی کامیابی نعروں سے نہیں ہوتی, اس کی کامیابی قانون سے ہوتی ہے. اور قانون بنا لینا کافی نہیں ہوتا, نہ صرف اس کی امپلیمنٹیشن بٹ اکراس دا بورڈ مساوات کے ساتھ امپلیمنٹیشن ہو. جب تک ہم اپنے ملک, اپنے معاشرے میں قانون کی اطلاق نہیں کریں گے تب تک اس کی پاسداری نہیں ہوگی. جب تک وہ پاسداری نہیں ہوگی ایک نظم نہیں پیدا ہو سکے گا. اب اگر کوئی گلہ کرتا ہے, اس کے گلے کا جواز جو ہے اس کو کون جسٹیفائی کر سکتا ہے؟ اگر کہیں لا قانونیت ہوئی ہے, کہیں غریب ہے اسے انصاف نہیں ملا, کوئی طاقتور ہے اسے انصاف مل گیا, تو اس کی جسٹیفیکیشن کیا ہوگی؟ تو جب ہم چاہیں کہ ہماری قوم ایک جگہ پر ہو, جو قانون ہے اس کی امپلیمنٹیشن اینڈ اکراس دا بورڈ, یہ ایسا آنسر ہے کہ پھر اگر کوئی زیادتی کرے گا تو لوگ اسے برا کہیں گے کہ تم زیادتی کر رہے ہو. لیکن اگر ہم انصاف نہیں کریں گے تو پھر لوگوں کو کہیں گے کہ آپ مانیں انصاف ہو رہا ہے, تو ہاؤ کم دس پاسبل. لیکن اس سارے کے باوجود جہاں اختیار ہے وہاں, جہاں ہم جیسے عام آدمی جو اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں, ہم سب کی ضرورت ہے کہ ہم مثبت کردار ادا کریں. دیار غیر میں رہتے ہوئے اوورسیز جو ہے کیسے زندگی گزاریں, کیا سمجھتے ہیں دینی یا دنیاوی اعتبار سے کس طرح کی زندگی جو ہے وہ اختتامی پیغام دیجیے گا؟ اختتامی پیغام پر محترم ناظرین میں ون لائنر عرض کروں گا, اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ دیار غیر کی بات کریں, اپنے ملک کی بات کریں, معاشرے کی بات کریں, آپس کے اتفاق کی بات کریں, مسائل کے حل کی بات کریں, ایک ہی راہ ہے, اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ جو ہے امیر عبدالقدیر اعوان صاحب, ان کے احساسات و خیالات اور جذبات آپ نے سنے ہیں. انہوں نے بڑا جو ہے خوبصورت ایک جو ہے پیغام جو ہے پورے دین کا اور جو دنیاوی علیم ہے ان کا بھی جو ہے وہ نچوڑ ہمیں بینگ مسلمان جو ہے وہ دیا ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کا حکم دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ اللہ کی توحید کا پیغام جو ہے وہ اختتام تک جو ہے وہ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو یہی زندگی کا حاصل اور مقصد ہونا ہے کہ توحید و رسالت پر جو ہے مکمل طور پر کاربند رہتے ہوئے, استقامت کے ساتھ, ٹھہراؤ کے ساتھ رہتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ دنیا بھی اچھی ہوگی اور آخرت کے اندر بھی جو ہے وہ پھل ملے گا. اپنے میزبان ایس ایم عرفان طاہر کو اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.